जिस इंटेंशन से मैं आया था यहाँ पे, वो इंटेंशन अंदाज में लगा कि यहाँ पे तो न टाउन ही नहीं लग रहा, ये तो एक मैसी हर लिहाज में, आपका ट्रांसपोर्ट के लिहाज से, आपके शॉपकीपिंग के लिहाज से, आपके वेंडर्स के लिहाज से, आपके दूसरी चीज़ों के लिहाज से। तो ऐसे में लग रहा है कि हमें बहुत सारे चैलेंज हैं, चैलेंज हमने मिलजुल के करना है। अगर ट्रेडर्स ये सोचे कि हमारा काम हो जाए, वेंडर्स का ना होना चाहे, ट्रांसपोर्ट का ना होना चाहे, दूसरी सफाई ना होना चाहिए, तो फिर बात नहीं बन सकती। हमने हर किसी जो भी स्टेक होल्डर है, हर स्टेक होल्डर का जो भी उनका जेन्युइन कंसर्न है उसको आगे लेके हमें आगे जाना है। तो मेरी जो आपने 3-4 पॉइंट्स मेरे सामने रखे, इसमें सपोज आपने पहले रखा कि हमारा जो डिवाइडर है, ये डिवाइडर चूंकि ऑलरेडी बना हुआ है एंड इसमें आज के टाइम पे इन प्लेस है, एंड मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ें मुझे देखनी है, मुझे अभी थोड़े दिन हो गए, इसमें भी मैं कॉल लेना चाहूँगा शॉर्टली, वेरी शॉर्टली। बट इसमें जितने भी स्टेक होल्डर्स है कंसर्न ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से, पहले मैंने उनको ऑन बोर्ड लेना, उनसे पहले बात करनी है तो क्या क्या किया जा सकता है, सो दैट किसी का स्टेक होल्डर हमारी एक्शन से अफेक्ट नहीं होना चाहिए, एक यूनियन डिसीजन होना चाहिए। इसमें मुझे आप थोड़ा टाइम दीजिएगा, तो ये मेरी प्रायोरिटी पे है। एंड कम ही टाइम के बाद इंशाल्लाह कोई ना कोई हम डिसीजन ले लेंगे जो वाकई एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से भी ठीक होगा एंड पब्लिक एज वेल एज ट्रेडर्स के लिहाज से भी ठीक होगा। एडमिनिस्ट्रेशन एंड ट्रेडर्स जो भी है, ये एक ही गाड़ी के पहिए हैं, जो मैंने समझा है। इसमें हमने दोनों को इकट्ठे करके एंड जो हमें चैलेंजेस है, इस चैलेंज को हमने कैरी फॉरवर्ड करना। हमारी राय अलग बनेगी, हमारे सेशन अलग अलग रहेंगे एंड एक दूसरे का सपोर्ट नहीं कर सकते। तो मुझे लग रहा है कि हमारा टाउन जो आज की पोजीशन से पीछे ही जाएगा तो आगे जाने की कोई उम्मीद ही नहीं। बट जब भी मैंने यहाँ आया है, मुझे लग रहा है मैं 2 किलोमीटर ही आया टाउन में, शायद लास्ट में आपको बता दिया, तो मुझे लग रहा है बहुत सारे चैलेंज टाउन के लिहाज से। आज ट्रेडर्स फेडरेशन सोपोरस एडीसी सोपोरस सोपोर कन मसाइल खास यथ मज डिवाइडर मसलो सानि खतर सोपोर अवाम खतर दर्दसर बनियामुत तथ ऑलरेडी टाइम 2:30 बजे, चूंकि ट्रेडर्स फेडरेशन तमाम ओहदेदार गए आज 2:30 बजे एडीसी सबस निश। अल्हम्दुलिल्लाह तस गई लगभग 2 घंटन मीटिंग, तमाम मसाइलन पे स्पेशली डिवाइडर सोपोर तथ पे गई तफसील सान कत। तो मोहतरम ये वनकस सारे एग्जीक्यूटिव बॉडी पन ये मोहतरम शफी सबस वनान कि यह कर अमे हवाले ब्रीफ सोपोर किस अवामस, सोपोर किन तजरन कि फेडरेशन क्या मसाइल कम मसाइल चीड़ ऐसे, ताकि तुम तो रोजन बाखबर सूरत हाल क्या गो तय। आज समखे ट्रेडर्स फेडरेशन हाजी मोहम्मद अशरफ जरगर सबनिस क़यादतस मज यथ मज जन एग्जीक्यूटिव बॉडी तस सोपोर कन मसलन मुताबिक मसलन मज यम जन एडीसी सबस समखे, तथ मज एग्जीक्यूटिव बॉडी हंद मेंबर तस और तमन सतन तुल तुम तफसीली बिलखसूस तुल डिवाइडरन हूं मसल, यम जन घरों पे वनकस पकान गाड़ी, यम जन शार्ट कट कर गाड़ी वनकस नान प्रानो बस्तियों मज, और दुकानदारन यम तम सतन नुकसान वोत सह तानत कोर तमन सतन डिस्कस वारियास कालस, और तमो वन कह पन्ने दलील अस वन कह दलील, और तमो समझ सन कत, और तम खतर वो तमो कि करो अत मज जबरदस्त कोशिश, और तमो वो यह कि तुम रोजो अस टचस मज अमे खतर। यमन सतन कोर सारी मसल दुकानदारन सड़कन ब्रोह कन दुकान बंद कर रेडो सतन तो बाकी चीजों सर तमन सतन डिस्कस, तमन सतन तुल मसल आबुक मसल तुल तमन सतन जन सरकन आबच प्रॉब्लम कस्बस मज, बिजली हज प्रॉब्लम सह कोर तमन सतन डिस्कस, कम्युनिटी हॉल यम सोपोरस मज बनमत यम जन वनकस वैरानी हंदिस हालतस मज सह कोर तमन सतन डिस्कस कि तम हसा गसन आबाद इन कर और सह गस हैंड ओवर इन कर कम्युनिटी हॉल किस सूरतस मज तमन लूकन यमन जायन बनान आमुत यह अत चीजस बुनियादस पे बनान आमुत तत कि यह गरीब तबक तमन सहन कहें, तमन तत बेहन जाय कि वक्त तमन खर शर तम खतर आमुत बनान। लिहाजा पतम 2-3 वरी गई इथे कन वैरानी हालतस मज आमुत कम्युनिटी हॉल हसा गसन आबाद कर। छान खन पुल जन यह सा यह प्रून कदल जन दरियावस मज वनकस वसित गोमुत तथ लकर सह वो कि यह लापरवाही
یہ ہسا گھنس گھن حوالہ چاہے ٹھیکہ در نی یا کھانا نی اور یہ ہسا گھن تر پہ دی تمو یقین دہنی بالکل تر پہ کرو بیاکھ چیز تل اس تمن سہ گو یہ زن یہ اکثر ونکس ہسپتال بڑ بڑ یم زن ہون ونکس یم زن تعداد بڑان دہ دہ تمن ہند اور یہ ون تمن کہ یہ ان اور گاڑین من ہند قصبس من تراؤن امہ سۭتۍ کافی لوگ زخمی گمت اور ونکس ہسپتالن من ایڈمٹ تہ کور تمو بڑ غور سان دپک یہ اہم یہ کت تہ بیٚیہِ ووٚن یمن ڈمپنگ میونسپلٹی ہند طرف آمت تراؤن سڑکن پہ معروف بازرن مز سہ گو میر ٹریڈرس دکان تس برو کن آمت ترا سہ سوری مارکیٹ تک ڈاکٹر عبدالرشید پاٹی گورو یت پیشنٹ نبر کن برو کن تک ژھۄٹھ سہ تمن آمت ون کہ سہ نہ گھس تت آسن کہین سہ سانہ خاطر زبردست چیلنج اخ بیاکھ چیز گو اس ہسا آب ات ہسا گھن ٹیسٹ تتھے کن کر یت کن تھی گھان چھو فیکٹرین مز اگر تت مال تیل نیران یا اوٹ نیران یا بقی تک ٹیسٹ کران ٹیسٹ کرت پتہ تمچ برائی کر اتھے کن گھس گھن آبس تہ ٹیسٹ اخ یہ سا یہ وچھنے یہ قابل تراؤن لائق کن تمہ پتہ گھس یہ آب واتن نلکن ہند ذریعہ تاکہ لوک اس زن وچان کن سات اچانک تمن گرٹ آب موٚکُر آب تم بچن تمہ نش لہذا ساری مسلہ تل اس یمن سارے مسا پور یقین تمو دت پور یقین دہنی تمو مجھ کی ٹائم نش تمہ وقت ترو وچو کتت واتن کیا واتن تمہ پتہ یمن دکاندارو ایپلکیشن ترائم قصبہ دکاندارو کہ ام خاطر گوس کھانا پروٹیسٹ گھن یا کھانا چیز گھن توتانیت کرو سہ چیز کہین کرو یمن حکامن تانیت واتناو یہ چیز کہ تاکہ اس زن ونکس قصبس مز پریشانی یہ گھس دور سٹھا مشکور اے ڈی سی سوپور صبن یمو اس سۭتۍ اکھ گنٹہٕ تقریباً دیُت علاوٕ او یمو سٲنۍ کتھ بڑٕ غورٕ سان بوٗز أسۍ گٔے زبردست مُتٲثر تمن ہٕنٛدیو یِم زن تمن تٔمِس اسہِ سۭتۍ یقین دہانی دِژ بہٕ اوسُس یژھان قصبس منٛز یُس کینٛہہ خرٲبی چھِ کانٛہہ پرابلم چھِ مےٚ چھِ دلچسپی کہ تم گژھن دوٗر گژھٕنۍ یِم مسٲیل چھِ تم گژھن حل گژھٕنۍ اور أسۍ چھِ یمو دُکاندار اَسہِ پریشر پٔتۍ کِنۍ کٔرِتھ چھِ کہ یِم حظ چھِ تمن دُکاندارن چھِ أسۍ ونان تم کرن زیادٕ اضطراب کہین أسۍ پرارو 8 دۄہن 10 دۄہن 10 دۄہ تھوو اَسہِ ٹایم امہِ خٲطرٕ أسۍ پرارو تمہِ خٲطرٕ پتہٕ یی بُلاونہٕ باضٲبطہٕ ایگزیکیوٹو باڈی ییٚتہِ تم تہِ انوکھ أسۍ تتھ منٛز نعت دِتھ تمہِ پتہٕ ٹریڈرز فیڈریشن متفق طور فٲصلہٕ نِیہِ ایڈمنسٹریشن اینڈ ٹریڈرز جو بھی ہے یہ ایک ہی گاڑی کے پہیے ہیں جو میں نے سمجھا ہے اس میں ہم نے دونوں کو اکٹھے کر کے اینڈ جو ہمیں چیلنجز ہے اس چیلنج کو ہم نے کیری فارورڈ کرنا ہماری رائے الگ بنے گی ہمارے سیشن الگ الگ رہیں گے اینڈ ایک دوسرے کا سپورٹ نہیں کر سکتے تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارا ٹاؤن جو آج کی پوچھ سے پیچھے ہی جائے گا تو آگے جانے کی کوئی امید ہی نہیں بٹ جب بھی میں نے یہاں آیا ہے مجھے لگ رہا میں 2 کلومیٹر ہی آیا ٹاؤن میں شاید لاسٹ میں آپ کو بتا دیا تو مجھے لگ رہا بہت سارے چیلنج ٹاؤن کے لحاظ سے جس انٹینشن سے میں آیا تھا یہاں پہ وہ انٹینشن انداز میں لگا کہ یہاں پہ تو نہ ٹاؤن ہی نہیں لگ رہا یہ تو ایک میسی ہر لحاظ میں آپ کا ٹرانسپورٹ کے لحاظ سے آپ کے شاپ کیپنگ کے لحاظ سے آپ کے وینڈرز کے لحاظ سے آپ کے دوسری چیزوں کے لحاظ سے تو ایسے میں لگ رہا ہے کہ ہمیں بہت سارے چیلنج ہیں چیلنج ہم نے مل جل کے کرنا ہے اگر ٹریڈرز یہ سوچے کہ ہمارا کام ہو جائے وینڈرز کا نہ ہونا چاہے ٹرانسپورٹ کا نہ ہونا چاہے دوسری صفائی نہ ہونا چاہیے تو پھر بات نہیں بن سکتی ہم نے ہر کسی جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہے ہر اسٹیک ہولڈر کا جو بھی ان کا جینیون کنسرن ہے اس کو آگے لے کے ہمیں آگے جانا ہے اس میں میری جو آپ نے 3-4 پوائنٹس میرے سامنے رکھے اس میں سپوز آپ نے پہلے رکھا کہ ہمارا جو ڈیوائیڈر ہے یہ ڈیوائیڈر چونکہ آلریڈی بنا ہوا ہے اینڈ اس میں آج کے ٹائم پہ ان پلیس ہے اینڈ میں نے اس میں بہت ساری چیزیں مجھے دیکھنی ہیں مجھے ابھی تھوڑے دن ہی ہو گئے اس میں بھی میں کال لینا چاہوں گا شارٹلی ویری شارٹلی بٹ اس میں جتنے بھی اسٹیک ہولڈرس ہے کنسرن آپ ایڈمنسٹریشن کے لحاظ سے پہلے میں نے ان کو آن بورڈ لینا ان سے پہلے بات کرنی ہے تو کیا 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 جا سکتا ہے سو دیٹ کسی کا اسٹیک ہولڈر ہماری ایکشن سے افیکٹ نہیں ہونا چاہیے ایک یونین ڈیسیژن ہونا چاہیے اس میں مجھے آپ تھوڑا ٹائم دیجیے گا یہ میری پریورٹی پہ ہے اینڈ کم ہی ٹائم کے بعد انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ہم ڈیسیژن لے لیں گے جو واقعی ایڈمنسٹریشن کے لحاظ سے بھی ٹھیک ہوگا اینڈ پبلک ایز ویل ایز ٹریڈرز کے لحاظ سے بھی ٹھیک ہوگا دین اس کے بعد آپ نے ایک اور چیز کہا کہ ہمارے وینڈرز خاص کر اقبال پارک میں آ کر بیٹھے ہیں
اس میں بھی ہم نے آلریڈی ایک پریلیمنری میٹنگ لی ہے ایک کی ہمیں نے میونسپلٹی کے ساتھ، ہمارا تیجا صاحبان تھے اس میں، ایون پولیس کا بھی مجھے لگ رہا ہمارے ایک دوست تھے شاید ایس ایچ او صاحبان تھے اس میں. اینڈ اس میں ہم کچھ ٹائم اس میں دیجیے گا، کیونکہ کچھ وینڈر 2 قسم کے ہیں، ایک وینڈر جو رجسٹرڈ ہے، ایک تو جو ایسے آوارہ کہیں پہ جہاں من کرے وہاں بیٹھے. تو وہ ان کو میں نے بولا کہ مجھے پورا ایک لسٹ دیجیے گا کہ کہاں کہاں ہمیں لگا کہ ہم کہاں کو کیسے وینڈر کو کہاں پہ کوئی اچھے ریسپیکٹیبل کوئی جگہ دیں تاکہ اس کی روزی کہیں پہ افیکٹ نہ ہو. اینڈ سیکنڈلی جہاں ہمیں آوارہ ایسا کہیں پہ تو ان کو ہم نے کہیں نہ کہیں ٹاؤن سے باہر نکالنا ہی نکالنا ہے. اس میں بھی اتنا آسان جو آپ کو لگ رہا اتنا آسان نہیں ہے، تھوڑا ٹائم لگے گا اس میں. مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ آنے والے ٹائم میں اس ایشو کو ہم ایڈریس ضرور کر دیں گے. اینڈ مجھے لگ رہا اس ایشو میں انشاءاللہ آپ کو بھی ہم پارٹی بنا دیں گے تاکہ آپ کے بھی جو جینیون سیشن ہوں گے ان کو بھی ہم آگے لے کر ایک اچھا ڈیسیژن ہماری طرف سے ہو جائے گا. تھرڈ، آپ نے کہا کہ آپ کی پانی کی قلت ہے، خاص کر شالیمار کالونی اینڈ شالیمار کالونی کی بات کی. تو مجھے لگ رہا ہے 24 گھنٹے میں انشاءاللہ میں ابھی بات کروں ایجنٹ صاحب سے. تو جو مجھے لگے کہ اس میں کیوں پانی نہیں آ رہا ہے اینڈ کیوں ہم نے اس کے کسی سپلائی سورس پوائنٹ سے کنیکٹ کیوں نہیں کیا گیا ہے، تو میں انشاءاللہ آج ہی ابھی 10-15 منٹ میں سے ایجنٹ صاحب سے بات کر کے تو اس کو انشاءاللہ ریسٹور کرا دیں گے اگر کہیں سورس پوائنٹ اویلیبل ہو. سیکنڈلی یہ بھی ہے کہ ابھی آپ کے جے میں بہت ساری اسکیمز انڈر پروسیس ہے، اینڈ ایسے میں جے میں کچھ اسکیمز ابھی انڈر ایگزیکیوشن ہے. پاسبل یہ بھی ہو سکتا ہے ابھی انڈر ایگزیکیوشن ہے تو تھوڑا ٹائم لگے گا. تو یہ ساری انفارمیشن لے کے میں آپ سے شیئر کر دوں گا کہ کیا پاسبلٹی ہے اینڈ کتنا ٹائم اس میں لگنا ہے. اس کے ساتھ آپ نے کہا کہ واٹر ٹیسٹنگ کی لیب ہے ہمارے پاس، ایسا بھی نہیں ہے. تو ڈسٹرکٹ میں واٹر ٹیسٹنگ لیب ہے. اگر آپ کو کبھی بھی لگے گا کوئی واٹر ہمیں جو ہے تو اس کو ٹیسٹ کیا جائے تو میری آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ ایگزن پی ایچ ای کے آفس کو اپروچ کر دیجیے گا. اینڈ آپ کی جو بھی مطلب واٹر کی کمپوزیشن میں آئے گی ویدر دا واٹر از ڈرنکیبل، ہم پی سکتے ہیں کہ نہیں پی سکتے. تو یہ آپ کو یہاں فیسلٹی ہے، اس فیسلٹی کا آپ کہیں اپنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اینڈ کہیں دقت آئے گی تو میرے نوٹس میں لے آئے گا. آپ نے بولا پاور کے بارے میں. پاور ہمارے ایگزام صاحب کافی اچھے ہیں، میں ان کو لگ بھگ ہر آلٹرنیٹ ڈے پہ مطلب ایک یا دوسرے دن کہ ہمارے جو ڈی ٹیز ہے، جو ہمارے ٹرانسفارمرس ہیں، کیا ان کی کیا پوزیشن ہے، کیا وہ صحیح چل رہے ہیں. کہیں ایسا مت ہے کہ آؤٹ آف آرڈر ہے، وہاں سے اٹھایا گیا تو 10 دن کے بعد پھر واپس ریسٹور کو دیا جائے تو 10 دن میں وہ کیا کرتے ہوں گے. مجھے لگتا ہے ہر آلٹرنیٹ ڈے مجھے ایک انفارمیشن آ رہی ہے کہ ہمارے پاس جتنے بھی ڈی ٹیز ہیں سارے کے سارے فنکشنل ہیں. کل مجھے ایک نوٹس میں آیا، ایک ایسوسیشن آئی تھی میرے پاس اینڈ ایک ڈیلیگیشن آئی تھی میرے پاس. انہوں نے یہ بولا کہ ہمارے محلے میں کوئی ٹرانسفارمر ہے، اس کو 3-4 دن ہو گئے تو انسٹنٹلی ہم نے ان کو دوسرا ٹرانسفارمر دے دیا اینڈ جس کی وجہ سے ان کو بجلی آ گئی. جو خراب تھا اس کو اٹھایا گیا تو وہ ورک شاپ کو لیا گیا. جو شیڈول کے حساب سے پاور آنا چاہیے، بجلی آنی چاہیے. تو سٹل میں اپنے ایگزام صاحب سے بات کروں گا کہ آپ نے جہاں مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں دقت ہے تو وہ میں کر دوں گا. اینڈ آپ سے گزارش یہ رہے گی اگر ہم جنرل کہیں گے کہ بجلی نہیں ہے تو مجھے لگتا ہے اس میں اتنا معنی نہیں ہے. اگر آپ کوئی اسپیسیفک کہیں گے کہ اس کالونی میں نہیں ہے، اس محلے میں نہیں ہے، تو شاید بات بن سکتی ہے. تو آپ میرے واٹس ایپ پہ یا ایسے ہی میرے آفس میں کسی کے تھرو بھیج سکتے ہیں تو میں دیکھ لوں گا، تو اکارڈنگ میں ٹیک اپ کروں گا اپنے ایگزام صاحب سے. تو ایشور کرا رہا ہوں میں آپ کو کہ آپ کو بجلی جیسے شیڈول ہے ویسے ملنا چاہیے. اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ سے بھی گزارش یہ رہے گی آپ بھی بجلی بڑا جوڑشیت سے یوز کریں، اننیسیسری آن نہ رکھیں، اننیسیسری وہ گیزر ہیٹر وغیرہ آن نہ رکھیں، جس سے وہ تو انجوائے کر ہی رہا ہے لیکن اس کے بعد جو اور باقی آپ کے کنزیومرس ہیں ان کو افیکٹ ہو رہا ہے، ان کو بھی پراپرلی بجلی نہیں ملتی ہے. اسی طرح آپ نے بات کی کمیونٹی ہال کی. کمیونٹی ہال کی میرے نوٹس میں ایک کمیونٹی ہال آلریڈی آیا ہے اینڈ جو ہائر سیکنڈری کے پاس ہی ہے. وہاں پہ 3 سٹرکچرز ایسے ہیں، ایک تو انڈور اسٹیڈیم ہے، ایک پیویلین ہے، ایک تو کمیونٹی ہال ہے. اس میں نے ہر اسٹیک ہولڈر سے بات کی، چاہے یوتھ سروس ہو، چاہے پرنسپل ہائر سیکنڈری ہو، چاہے میونسپلٹی ہو، چاہے اسپورٹس کاؤنسل ہو. اس میں نے ڈیسیژن لیا آلموسٹ. ان کو میں نے بولا تھا کہ مجھے لیٹر اس میں آلریڈی بھی ایون تھا کہ کیا پوزیشن ہے، کہ اگر ہینڈ اوور کریں گے اس میں لکھیں ایز از ویرائٹیز، جس بیس میں جس شکل میں ہے اسی شکل میں ہینڈ اوور کر دیں گے ٹل دا گورنمنٹ ول ریلیز دا فنڈ. جب گورنمنٹ ریلیز کریں گے فنڈ، جو باقی کام اس کے بعد کریں گے. فی الحال اس ایسٹ کو جس حالات میں اس کو یوز کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے بچوں کو یا اوور آل جو بھی جہاں ہم یوز کر سکتے ہیں اس کو کیا جائے گا. اس کے بعد آپ نے شاید
चन खान ब्रिज, छान खान ब्रिज के बाद में, इसमें मैंने ऑलरेडी टेकअप किया है, मैंने मैडम से भी डिस्कस किया है, एंड इसमें इसको ऑक्शन करना है, एंड ऑक्शन में कुछ हमने ऑलरेडी टेकअप किया है, एंड मैंने आज से 2 दिन पहले फिर भी वहाँ में डिस्ट्रिक्ट एडमिन से बात की। मुझे लगता है इसी हफ्ते में वहाँ पे एक अप्रूवल आ जाएगी, एक कम्युनिकेशन आ जाएगी, एंड आने वाले मुझे लगता है मिड ऑफ जून के पहले ही इंशाल्लाह, अगर हो सका तो इसी मई के एंड तक ही इसकी ऑक्शन होके, ताकि जो वहाँ पे लकड़ी निकलेगी उसको प्रॉपर्ली ऑक्शन हो जाएगी, जो उसमें वैल्यू आ जाएगा तो वो गवर्नमेंट में क्रेडिट किया जाएगा। हाँ, इसके बाद आपने डॉग्स की बात की कि बहुत सारे कुत्ते यहाँ पे हैं, कुछ वाइल्ड भी है जिससे आपको दिक्कत आ रही है, तो मैं म्यूनसिपलिटी से बात करके जो उसमें हो सके, मैंने वैसे एक इनफॉर्मली उनसे डिस्कस भी किया कि क्या किया जा सकता है। मैंने उसको बोला था वैसे हम 1-2 एरिया ले लेंगे, जमीन और से ले लेंगे अगर आपके पास फंड्स है, कि इसमें हम कुछ वैक्सीनेशन भी करा सकते हैं एज पर द गाइडलाइंस ऑफ द जो हमारे वेटरनरी डिपार्टमेंट है, कि कैसे हम इसकी प्रोडक्शन रुका सकते हैं। उसमें थोड़ा टाइम दीजिएगा, इंशाल्लाह कोई ना कोई एक्शन उसमें भी जरूर होगी। उसके बाद आपने डंपिंग की बात की। डंपिंग में 2 चीजें हैं, ये मैंने म्यूनसिपलिटी से ऑलरेडी बता दिया कि हमें डंपिंग साइट वहां पे लीजिएगा जहां पब्लिक एंड आपके ट्रेडर से दूर हो। दैट एट द सेम टाइम हमें डंपिंग उतनी जगह नहीं मिल रही है, अगर जगह तो बाहर मिल रही है या तो वाटर बॉडी के नजदीक है, क्योंकि वाटर बॉडी के नजदीक भी ठीक नहीं होगा। एंड उसमें फिर मैंने तहसीलदार साहब को भी बता दिया कि रेवेन्यू एज वेल एज द म्यूनसिपलिटी ज्वाइंट एक विजिट करें, कहाँ हमें ऐसा स्पॉट मिलेगा जहाँ पे पब्लिक को दिक्कत कम होगी, बट एट द सेम टाइम इफेक्टिव यूज होगा स्पेस का, एंड जो जहाँ पे एग्जिस्टिंग अगर कहीं दिक्कत है वो नहीं रहेगी। इसके साथ साथ आपने आरटीसी बसों की बात की, तो देखते हैं कहाँ बेटर रहेगा, ताकि उन दुकानदार जिनके आगे रह रहे हैं तो कोशिश करेंगे कि ये एक अच्छी जगह पे रहें। एंड मैं इतना भी आपसे आपकी वसादत से बोलना चाहता हूँ अपने सब डिस्ट्रिक्ट के लोगों को कि मैं इसके जो जनरल मैनेजर बड़े अच्छे हैं एसआरटीसी के जो आज के हैं परवेज साहब, उससे मैं पर्सनली बात करके इसकी कोशिश करेंगे फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की और भी गाड़ी लाने की, क्योंकि मैंने सुना क्योंकि और कुछ प्रोक्योरमेंट हो रही है, तो हमें होने चाहिए बहुत सारे बसेस, ताकि जो भी यहाँ पे हमारे कम्यूटर्स है जिनको सिटी वगैरह जाना पड़ता है रोज, तो उनको कोई ना कहीं हमने सर्विस या फैसिलिटेट करना है। आपने आरटीओ की बात की, तो पहले हमने टेकअप किया है गवर्नमेंट से, एंड गवर्नमेंट ने हमें फुल फ्लेज आरटीओ दे दिया, एआरटीओ दे दिया, वो उसने ज्वाइन भी किया है, आज के टाइम पे काम भी कर रहा है। तो इसमें लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगा कि जहाँ आपने बहुत सारे इश्यूज उठाए तो हम कोशिश करने के वहाँ पर आपकी भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जैसे आपने खुद कहा कि हम फुटपाथ या दुकान से बाहर ले रहे हैं, खुद आप कह रहे हैं कि ये ठीक नहीं है, तो मेरा मानना नहीं कि आप जो यहाँ पे बैठे आप ही कर रहे होंगे, बट आप में से कुछ लोग करते होंगे, नजर में भी है, तो उनको मुझे आपसे गुजारिश है कि उनको कह दीजिएगा कि फुटपाथ खुला रखें, बिकॉज पहले आपका दुकान है, उसके बाद फुटपाथ है, उस पास वेंडर्स है, तो फिर चलने की रास्ता ही नहीं गाड़ियों के लिए। मैंने देखा सुबह गाड़ियां जहाँ चल रही हैं, गाड़ियों जहाँ पे चल रही है वहां पे तो आम लोग चल रहे हैं, मैंने खासकर बच्चियां देखी, लेडीज चल रही हैं, बिकॉज उनके पीछे वेंडर्स बैठे हैं, उसके पीछे जो फुटपाथ है वो तो दुकानदारों ने खाया है, तो उसके बाद दुकान है, तो जहाँ पे गाड़ियां चली वहां पे पब्लिक चल रही, तो अल्टीमेटली गाड़ियां चलती ही नहीं। तो कभी कभी ऐसा हो सकता है कोई इमरजेंसी गाड़ी हो, फायर इमरजेंसी की गाड़ी हो, एम्बुलेंस हो, कोई हेल्थ कंसर्न हो, कोई और कुछ एग्जिजेंसी हो, बट जब चलने के लिए रास्ता नहीं तो चलेगा कैसे? तो ये हमें ज्वाइंटली एक इसमें हर किसी को रेस्पॉन्सिबल बनना है। तो मेरी आपसे भी गुजारिश है, आपके पास दूसरे लोगों से गुजारिश है कि सभी आगे आ जाए, तभी हम अपने टाउन को कुछ अच्छा शक्ल दे सकते हैं। तो इसमें मैंने एक और चीज भी बात की इससे अपने चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर एमसी से भी, कि कोई स्पेस हम देखें जहां वेंडर्स को हम परमानेंटली सेटल कर देंगे, तो उनको भी उस एक्सरसाइज में है हमारे पास कितने रजिस्टर्ड है क्या है, थोड़ा टाइम लगेगा, बड़ा टीडियस एक्सरसाइज है हमारे लिए, बड़ा डिफिकल्ट हमारे पास ये चैलेंज है, बट आपका सपोर्ट हो, सबों का सपोर्ट हो, तो कोई भी चैलेंज हो उसको हम इजीली कर सकते हैं। तो उम्मीद है इंशाल्लाह आप फेथ रखिएगा, हम आने वाले टाइम को बेहतर से बेहतर सर्विस दे देंगे। एंड आपसे भी गुजारिश है कि आपके भी जो जेन्युइन इशू टाइम एंड अगेन आना चाहिए, ये जरूरी नहीं कि हम आज मिले तो हम 2 महीने के बाद मिलेंगे, आना चाहिए, बिकॉज आप ही हमें सोर्स हैं, आप ही बता सकते हैं कहाँ पे हमारी सर्विस है या हमारे जो कंसर्न डिपार्टमेंट की सर्विस में देनी चाहिए। इंशाल्लाह हम कहीं पीछे नहीं रहेंगे, हम आए यहाँ पे खुले दिल से कि लोगों की खदमत करें, बट लोगों की तभी खदमत करें जब लोग मुझे सपोर्ट करेंगे। एंड मुझे उम्मीद है कि अगर लोग हमें सपोर्ट करेंगे हम इस सारे इश्यूज को एड्रेस कर देंगे। एक और बड़ा इशू है जो आपने नहीं बता दिया,
वो एक इशू है आपका यहाँ पे जो गाड़ियाँ चल रही हैं अनऑर्गेनाइजडली एंड जिनको कमर्शियल ये भी नहीं है, परमिशन भी नहीं है, तो ऐसे में ये भी बड़ा चैलेंज है। यहाँ उनको बंद कर दें तो उनका रोजगार लग रहा है, तो वो रोजगार का उनका इफेक्ट हो रहा है। उनको चलने देंगे तो आपकी कहीं स्पेस ही नहीं मिलती, आपको मैसी सिचुएशन बनती है। तो कोई ना कोई डिसीजन हमने इसमें भी लेना है, तो इस पे भी वर्कआउट कर रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह 4-5 चैलेंज बड़े हैं, सबों का सपोर्ट तो हो सकेगा। तो उम्मीद है इंशाल्लाह आपको अशर करा रहे हैं कि आने वाला टाइम इंशाल्लाह बेहतर ही बेहतर। हमने ARTO साहब से मैंने बात की इसमें, एंड उसको मैंने बता दिया है कि आप जितना बेहतर ट्रांसपोर्ट सर्विस हमें दे सकते हैं उतना अच्छा है, क्योंकि इस चैलेंज में शायद वो भी अकेला नहीं ले सकता। तो हम मैंने सारी कंसर्न डिपार्टमेंट को कहो, तो वी आर एट द बैक ऑफ द आवर ARTO कि जहाँ हमें गलत गाड़ियाँ चल रही है तो वहाँ पे उनको हमने दुरुस्त करके या तो उनको ऐसा टाइम देना ताकि उनके रेगुलराइजेशन या परमिट इशू करने में कोई दिक्कत ना हो। एंड सेकेंडली ये भी है कि जहां आपको ऐसे इश्यूज बनते हैं तो आप भी हमारे नोट्स में ले आइएगा। बट आज के टाइम में आपको ये बताना चाहूँगा ये है कि आपका जो ऑपरेटिंग स्पेस है गाड़ियों चलने की वो बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। मतलब मेरी गाड़ी जब तक हॉर्न नहीं करेगी तो मैं चल ही नहीं सकता। तो उससे यही हमें साइन ये मिलती है कि मैं भी नहीं चल पाऊंगा अगर मैं गाड़ी की हॉर्न नहीं रखूंगा। अगर सिमिलरली आपकी एम्बुलेंस हो या फायर इमरजेंसी सर्विस हो वो भी नहीं चल पाएगा। तो हमें बेसिकली जो अपना मेन रोड से उनको पहले क्लियर करना है, तभी आपकी गाड़ी चल पाएगी। अगर आपकी गाड़ी की कैपेसिटी 100 गाड़ियां दिन में चलनी है, आपके पास 200 गाड़ियां आज के टाइम में, जो गाड़ियां बाहर जो वो भी ऐड करेंगे आपको 300 गाड़ियां चलेंगे फॉर एग्जाम्पल। तो आपके पास चलने की स्पेस ही नहीं है। या तो हमारे अपने दुकानदार भाई ने खाई है, या तो हमारे वेंडर्स ने खाई है, या तो हमारे ट्रांसपोर्टर्स है जो अपने आप को कहें कि हमारा ऑर्गेनाइज्ड है, वो भी अपने बस अड्डे से चल के मेन रोड पे बैठते हैं। कल भी हमने 2 गाड़ियों को पकड़ा। आपके और सारे एक और लाइट दूसरी गाड़ियां हैं, वो जहां को छोटी स्पेस मिलती वहां पे बैठते हैं। इतना आयरनी यहाँ पे मैंने ये भी देखा है कि मतलब अगर वेंडर बैठता तो वेंडर ने अपना ऑटो इसके अपने वेंडर के इसके पीछे कार्ट के पीछे रखा। दैट मीन्स कार्ट के 4-5 फुट पीछे गाड़ी, वो भी 7-8 फुट, एंड उसके बाद जो फुटपाथ वो भी गया। तो लोगों को चलने का रास्ता ही नहीं है। ये काफी बड़े चैलेंज, आसान नहीं है हमारे लिए, बट इंशाल्लाह उम्मीद है आने वाले टाइम में इंशाल्लाह हम बेहतर से बेहतर आपको एडमिशन देंगे। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, गैप रहती है वहां पर जहां पब्लिक और एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक और पुलिस में कोई गैप है। आज वो गैप ही नहीं। आपके माशाल्लाह SSP साहब वेरी इज अ वंडरफुल अफसर। हमारे जो बाकी दूसरे अफसर, चाहे आपको म्यूनिसिपलिटी के हमारा चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर, चाहे हमारा ARTO सर, चाहे तहसीलदार, चाहे दूसरे अफसर जो भी हैं, सब सारे अफसर अच्छे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एंड हमारा मानना भी है कि जब सारे अफसर मिलकर आपका सपोर्ट लेकर कोई बेहतरी हो सकती है। एंड आने वाले टाइम में मुझे लग रहा है कि हमें 10-12 दिन ही हो गए, मुझे लगता है कुछ ना कुछ चेंजेस है। अगर आप उतना एग्जामिन करेंगे आज से कुछ टाइम पहले, आज थोड़ी 5-7-10% थोड़ी फर्क होगी जरूर। जो भी रिप्रेजेंटेशन है, चाहे ट्रेडर्स के लिहाज से, ट्रांसपोर्ट के लिहाज से, या दूसरे जो भी कोई स्टेक होल्डर है, उनसे ये गुजारिश ये रहेगी कि आप अपने लेवल पे एक रेस्पॉन्सिबल बन के रहें, एंड आप अपने टाउन को नीट, साफ, शफाफ रखें। एंड जो भी हमें चैलेंज जो हमने डिस्कस कर दिए हैं, इसको जॉइंटली हम आगे लेकर आने वाला टाइम हमारे लिए बेहतर हो। एंड हर कोई डिपार्टमेंट का, हर कोई एसोसिएशन का, हर किसी रिप्रेजेंटेशन का अपना रोल है। मुझे पूरी उम्मीद है यहाँ पे काफ़ी हसास एरिया है, काफ़ी समझदार लोग हैं, काफ़ी पढ़े लिखे लोग हैं, एंड इनका सपोर्ट रहेगा। एंड आने वाला टाइम इंशाल्लाह बेहतर से बेहतर फैसिलिटेशन लोगों को दे, एंड जो आपको बेसिक जहाँ पे कहीं दिक्कत है उनको दूर करें।